अस्सलाम वालेकुम, मैं सलमान दुरानी हूँ। वेलकम टू माय व्लॉग। ख़वातीन और हज़रात, ईरान के जो सदर हैं, उनकी जानिब से जो माफ़ी मांगी गई थी, वो ख़लीजी ममालिक में जो सिविलियन एरियाज़ थे, उन पर जो हमले हुए, ड्रोन हमले, उन पर माफ़ी मांगी गई थी, लेकिन वो भी मशरूत थी। अब शर्त क्या है? ईरान आज भी इस वक्त तक की जो अपडेट है, मैं अगर आपसे शेयर करूँ, एक शर्त पे खड़ा है, और वो शर्त ये है कि जो ख़लीजी ममालिक में अमरीकी बेसेस हैं, वहाँ से जब तक ईरान पर अटैक नहीं होता, तब तक हम उन बेसिस पे अटैक नहीं करेंगे। अब ये टेक्निकल पॉइंट है समझने के लिए। अमेरिका शायद, या फिर जो मगरबी मीडिया है, वो इस चीज़ पे कंफ्यूज कर रहा है कि ईरान इज़ हिटिंग एंड टारगेटिंग द सिविलियन एरियाज ऑफ द खलीजी ममालिक, और जो खलीजी ममालिक को जो है वो अटैक कर रहा है डिलिबरेटली। ऐसा नहीं है। ईरान ने खाली इस चीज़ पर कि जी अगर वहाँ से अटैक नहीं होगा तो हम नहीं करेंगे, हम कर जो हैं वो अमरीकी बेसिस पे रहे हैं। अब ये जो सऊदी अरब वाली साइंस आई है बीच में, ये पाकिस्तान और सऊदी अरब के बीच में जो एक पैक्ट हुआ था सिक्योरिटी को लेकर, उसमें पाकिस्तान का जो डेफ़िनेटली एक किरदार है, वो एक अहम किरदार है। तो जो सऊदी और पाकिस्तान के उस मुआहदे के मुताबिक ये एक मुलाकात हुई हमारे आर्मी चीफ़ की, जो फ़ील्ड मार्शल हैं उनकी, और जो सऊदी डिफेंस मिनिस्टर हैं उनके बीच में। और उसका भी एक किरदार है, ज़ाहिर है हमने ईरान को भी कन्विंस किया होगा इस बात के ऊपर, और फिर हमने सऊदी अरब को भी कन्विंस किया होगा कि एक-एक कदम जो है वो आप पीछे हटें। लेकिन ईरान अभी भी जो है वो इस शर्त के ऊपर अभी भी डटा हुआ है, और डेफ़िनेटली ये उसका एक राइट है, एक राइट ऑफ डिफेंस है, जो उसके पास इस वक़्त महफूज़ है। और अब जो है वो उसने एक नई धमकी जो है वो दी है, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। कुछ और अपडेट्स इस व्लॉग में देने के लिए आपको हैं। ईरान की सबसे पहले जो एक स्टेटमेंट आई है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। उसने कहा है कि जी हम नई धमकियाँ आई हैं, नए जो हमले हैं उनका उनका ख़तरा है इस वक़्त, और ईरान ने ख़बरदार किया है कि अगर अमेरिका और इसराइल के हमले जारी रहते हैं तो पूरे मशरिक़ वुस्ता में अमरीकी जो फ़ौजी अड्डों को निशाना बनाया जाएगा, कुछ भी सलामत नहीं रहेगा। ईरान ने कहा कि वो खलीजी ममालिक को निशाना नहीं बनाएगा। अब ये ज़रा समझिए इस पॉइंट को, कि जब तक वो अमेरिका को अपनी ज़मीन या फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल करने ना दें। बिल्कुल ठीक है, और इस पे ईरान इज़ ऑन द राइट। इस पे तो बात जो है, इस पे तो कोई दो राय नहीं हो सकती, इस पे तो कोई सवाल भी नहीं उठ सकता, बिल्कुल ठीक है। ये राय ईरान की पहले भी थी और ईरान की अब भी है। अगर जो लोग ये सोच रहे हैं ना कि ये जो मामला है ये ख़त्म हो जाएगा, अमेरिका जो है वो विथड्रॉ नहीं करेगा, ईरान को ख़त्म कर देगा, ईरान गया और ईरान, बस ये कल की बात थी, तो उनके लिए एक इंटेलिजेंस रिपोर्ट में शेयर कर दूँ, जो मैं नहीं कह रहा बल्कि वॉशिंगटन पोस्ट शेयर कर रहा है। और ये जो इंटेलिजेंस आ रही है, ये सीआईए की और जितनी भी अमेरिका की जो बड़ी इस वक्त इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं, उनकी तरफ से ये रिपोर्ट सामने आई है, और वो ये कह रहे हैं कि जो ईरान की हुकूमत, मतलब जो इस वक्त जो सबसे बड़ा टारगेट है अमेरिका का, वो ये है कि रिजीम चेंज करना है उन्होंने ईरान में। तो जनाब अली, सामीन, सुनने वाले देखने वाले कान खोल कर सुन लें, और वो ये है कि ईरान की हुकूमत गिरना मुश्किल है। ये वो इंटेलिजेंस रिपोर्ट कह रही है। अमरीकी इंटेलिजेंस रिपोर्ट के मुताबिक बड़ी जंग के बावजूद ईरान की हुकूमत का गिरना मुश्किल है। रिपोर्ट में कहा गया है कि ईरान की क़यादत और फ़ौजी निज़ाम बहुत मज़बूत और मुनज़्ज़म है। मैं ये कहता हूँ, बल्कि मेरी अपनी भी ये राय है, आप ईरान को गज़ा बना दें, आप ईरान को फ़लस्तीन बना दें, लेकिन ईरान का ये जो एक सिस्टम है, वो अमेरिका और इसराइल मिलकर, बल्कि यूरोप को भी मिला लें, इस सब को मिला लें, उन 3 ममालिक को भी मिला लें, फ्रांस, जर्मनी, और जिन्होंने मुआहदा किया था ईरान के साथ, लेकिन उस मुआहदे की पासदारी ना करते हुए अमेरिका ने उस मुआहदे से निकल गया, जो जौहरी मुआहदा था। और उसके बाद जो क्या हुआ वो सबके सामने है। आज जो ये सूरत हाल बनी हुई है कि जो लोग ये ख्वाब देख रहे हैं कि शायद अमेरिका इस वक्त अपर हैंड पे है, तो नहीं, ऐसा नहीं है। जो इंडियन जर्नलिस्ट की वीडियो तो आप लोगों ने देख ली होगी, दोबारा अगर जिन लोगों को नहीं पता वो मैं बता दूं। इंडियन डेलीगेशन गया था नरेंद्र मोदी साहब के साथ इसराइल, जो हालिया एक विज़िट हुआ है नरेंद्र मोदी का, तो उस विज़िट के अंदर जो जर्नलिस्ट डेलीगेशन गया था वो वहीं फंस गया। नरेंद्र मोदी खुद तो वापस आ गए,
لیکن وہ جو ڈیلیگیشن پھنس گیا تھا جرنلسٹوں کا، کچھ آفیسرز تھے، کچھ بڑے لوگ تھے وہاں پہ، وہ بھی پھنس گئے تھے. کیوں؟ کیونکہ اگلے ہی دن اسرائیل نے ایران کے اوپر اٹیک کر دیا، جس کا ان صحافی کے مطابق نریندر مودی کو شاید نہیں علم تھا، لیکن انہوں نے جو بتایا وہ خوفناک ہے. اور وہ خوفناک ایسے ہے کہ وہ یہ بتا رہے ہیں کہ اگر تو آپ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اسرائیل کا کوئی نقصان نہیں ہوا تو یہ غلط ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم فورن میڈیا سے تھے اور ہم نے یہ چیز وٹنس کی ہے کہ اسرائیل کے اندر جو رپورٹرز ہیں ان کو الاؤ نہیں ہے کہ وہاں کی سچویشن کے اوپر کوئی ویژول بنائیں، کوئی ویڈیو بنائیں یا کچھ بھی رپورٹ کریں انٹرنیشنلی. اور اتنا خوف کا عالم ہے، لیکن ہم جو ریئلٹی دیکھ کر آئے ہیں، انڈین جرنلسٹ کے بقول وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ جی کوئی نقصان نہیں ہوا، لیکن ہم نے خود لوگ مرتے ہوئے دیکھے ہیں جو گہرے سے گہرے بنکرز جو ہیں وہ بنے ہوئے ہیں، لیکن اس تک بھی جو ہے وہ اگر ایرانی میزائل آ کر لگتا ہے تو کچھ بھی بچتا نہیں ہے. وہاں پر جو ہے وہ بڑی اموات ہو رہی ہیں، بڑا نقصان ہو رہا ہے، لیکن چونکہ وہاں کا میڈیا آزاد نہیں ہے، انٹرنیشنل جو میڈیا ہے اس کو رپورٹ کرنے کی اجازت نہیں ہے، اس کی وجہ سے جو ہے وہ سامنے نہیں آ رہی یہ چیزیں. اچھا، اس کے علاوہ جو ہے میں آپ کو بتاتا چلوں، اس ویلاگ کے اندر یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ وہی انٹیلیجنس رپورٹ یہ بھی بتا رہی ہے کہ جو جنگ ہے وہ مزید ممالک تک پھیلنے کا بالکل خطرہ اس وقت موجود ہے. اور اس میں اگر آپ دیکھیں تو اگر امریکہ پیچھے ہٹتا ہے تو اس کے لیے تو چلیں چانس موجود ہے، کیونکہ امریکہ ایک ریاست ہے اور ایک بہت بڑی ریاست ہے، سپر پاور ہے. لیکن جو ٹرمپ ہے، ٹرمپ کا جو فیوچر ہے وہ بھی نیتن یاہو کی طرح اب جو ہے وہ ڈارک نظر آ رہا ہے. کیوں؟ کہ اس کی ایک وجہ ہے. اگر ٹرمپ اس مشن میں بھی فیل ہو جاتا ہے، ایران مشن میں، ایران کو تباہ کرنے کے مشن میں، تو مڈ ٹرم الیکشنز آ رہے ہیں. اور اگر تو لیسٹ ٹرمپ اگر لیسٹ یہ بھی نہیں کر پاتا کہ ایران کی رجیم چینج ہو سکے، جو کہ نہیں ہونی، نظر آ رہا ہے نہیں ہونی. پیپل ول کوشچن کہ تم ایران آئے اور پہلے تو جو اس وقت یونائٹڈ نیشنز کے انڈر ایک کام کرنے والا جو ایک ادارہ ہے، اس نے یہ ثابت کیا، اس نے کہا کہ جی ہمیں کوئی ثبوت نہیں ملا. ٹرمپ نے کہا تھا کہ جی یہاں پہ کچھ جوہری تجربات ہو رہے ہیں ایٹمی طاقت بننے کے لیے، ایران کر رہا ہے. ایسا کوئی ثبوت نہیں ملا، اور بہت سارے لوگوں نے اس کا دعویٰ کیا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہو رہا ایران کے اندر. اور اب امریکہ کے اندر وہاں کے سینیٹرز، وہاں کے جو ریپرزنٹیٹیوز ہیں، اسمبلی کے جو ممبران ہیں، چاہے وہ ریپبلکن ٹرمپ کے اپنے ہوں یا ڈیموکریٹس ہوں، دونوں ہی اس وقت شکوک و شبہات کا اظہار کر رہے ہیں. اور ٹرمپ کی اس پالیسی کے اوپر جو خالی یہ جو فیصلہ ٹرمپ نے لیا ہے اس کے اوپر سوال اٹھا رہے ہیں کہ ہاؤ کم، مطلب کہ پریزنٹ اکیلا کیسے کسی وار میں جانے کا فیصلہ کر سکتا ہے. تو یہ سوالات اٹھنے شروع ہو چکے ہیں. آئندہ آنے والے دنوں میں یہ سوالات احتجاج کی شکل اختیار کر سکتے ہیں. لوگ سڑکوں پر نکل کر اپنے ہی پریزیڈنٹ کے اس فیصلے کے خلاف آواز اٹھا سکتے ہیں. اور آپ کو معلوم ہے کہ امریکہ کے اندر جو پروٹیسٹ ہوتے ہیں وہ کس طرح سے ہوتے ہیں، کس طرح وائلنٹ ہوتے ہیں. آپ نے بلیک لائیوز میٹر والوں کا بھی احتجاج دیکھا ہوگا، آپ نے دیگر احتجاج دیکھے ہوں گے جو کہ امریکہ میں ہوئے. اور ایون یہ جو ٹرمپ کے اپنے لوگ ہیں، انہوں نے بھی جو احتجاج کیا تھا وہ کتنا وائلنٹ تھا. وہ وہاں کا 9 مئی تھا. خیر، اب چونکہ جو امریکہ ہے وہ مڈ ٹرم الیکشنز کی طرف بڑھ رہا ہے، تو اس وقت جو ٹرمپ ہے ان کے فیلیئرز بڑھتے جا رہے ہیں. اور سب سے بڑی فرسٹریشن اس وقت ٹرمپ کو یہ ہے کہ جتنا نمبر آف فیلیئرز بڑھیں گے اتنی جو ہے وہ ان کی پاسبلٹی زیادہ ہوگی. اور جو ٹرمپ صاحب ہیں ان کا احتساب جو ہے وہ مڈ ٹرم الیکشنز کے بعد سے شروع ہو جائے گا. نیتن یاہو اور ٹرمپ جو ہے وہ اس وقت ایک ہی کشتی کے شکار ہیں. ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے وقت بتائے گا. اگلے ویلاگ میں ملتے ہیں، تب تک اپنے آس پاس سب کا اپنا اور اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.